हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर चांद मल्टीमीडिया सब्सक्राइब करें। क्यों आके रो रहा है मोहम्मद के शहर में, हर दर्द की दवा है मोहम्मद के शहर में। धीमी सुहानी सुबह में ठंडक जिगर की है, कलियां खिले दिलों की हवाएं किधर की है। सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मफ़ूर, सरताब कदम है तन सुल्तान ज़मफ़ूर। लब फूल दहन फूल ज़तन फूल बदन फूल, दिल तेरे वसीले के हमें कुछ नहीं मिलता। तेरे करम बगैर कोई फूल नहीं खिलता, दिल का भी हमारे तो हिलाए नहीं हिलता। तुम चाहो तो हो जाए अभी कोहे महफूज, बरकत है ये हसन फकत उनके कदम की। राहत छुपी है उसमें सारे अरब अजम की। क्या बात रज़ा उस चमन से ताने करम की, क्या बात रज़ा उस चमन से ताने करम की। ज़हरा है गली जिसमें हुसैन और हसन, ज़हरा है गली जिसमें हुसैन और हसन। सरवर कहूँ के मालिक मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुल ज़ेबा कहूँ तुझे। तेरे तो वस्फ़ ऐब तनाही से है बरी, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। लेकिन रज़ा ने इस पे सुखन, लेकिन रज़ा ने इस पे सुखन, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया। खालिक का बंदा खल्क का कहूँ तुझे। लाज़ार फिरते गए फिरते ऐ बहार फिरते हैं, उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। अब तक तभी अब शेर सुने। क्यों लोग कहते गए, शायद आप मेरे बैकग्राउंड से वाकिफ नहीं है। 15 मिनट से लेकर आधा घंटा मैं आहिस्ता से पढ़ता हूँ, फिर 1.5-2 घंटे बहुत देर तक पढ़ता हूँ मैं। और माइक बहुत अच्छा है, अगर आपने साथ दिया तो ऐसा जलसा पढ़ दूंगा मुझे भूल जाइएगा क़यामत तक, फिर बुलाइएगा तो फिर आएंगे इंशाअल्लाह। कि क्यों लोग कहते गए, मेरी आदत नहीं कि बार बार बस सुभान अल्लाह कहे, आपको चोट लगे तो सुभान अल्लाह कह दीजिएगा। क्यों लोग कहते गए, को चाहिए। क्यों लोग ये कहते गए, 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 क्यों लोग ये कहते गए। गमखार नहीं मिलता, मैं तवज्जो चाहूंगा, मैं पहली बार आया हूँ, मुझे मालूम नहीं किस तरह सुनते हैं। क्यों लोग कहते गए, गमखार सिर्फ काम में आवाज सही है, माइक आपका लाजवाब है भाई। क्यों लोग कहते गए, गमखार नहीं मिलता, दिलदार नहीं मिलता, सरदार नहीं मिलता। क्यों लोग ये कहते गए, गमखार नहीं मिलता। मेरे आका मेरे मौला मेरे मल्जा मेरे मावा मेरे मक्की मेरे मदनी मेरे आका मेरे आका मेरे मौला मेरे मल्जा मेरे मावा मेरे मक्की मेरे मदनी मेरे आका मेरे मौला। क्यों लोग कहते गए, गमखार नहीं मिलता। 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 तैबा में चला जाए, तैबा में चला जाए,
میں چلا جائے طیبہ میں چلا جائے کون جسے پیار نہیں ملتا زندہ باد زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ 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 طیبہ میں چلا جائے جسے پیار نہیں ملتا مدینہ زندہ باد ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھیں مدینہ زندہ باد لگے یہاں نہیں گڑھوا میں نہیں بلکہ سرکار کے روضے کے پاس بیٹھے ہیں مؤدبانہ انداز میں سنیں مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد دربار مدینہ سا دربار نہیں ملتا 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 میرے آقا میرے مولا میرے ملجا میرے ماوا میرے مکی میرے مدنی میرے آقا میرے مولا میرے ملجا میرے ماوا میرے آقا میرے مولا میرے ملجا میرے مولا میرے مکی میرے دربار مدینہ سا دربار نہیں ملتا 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 اور سرکار دو عالم سا سرکار دو عالم سا سرکار دو عالم سا سرکار دو عالم سا سرکار نہیں ملتا کیا کہنے نوٹوں کے مالا نہ دیں مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد محبت کے ساتھ سنیں اگر آپ کا سننا قبول ہو جائے مولا عمر فرماتے ہیں کہ اگر کوئی نعت پاک سننا قبول ہو جائے اس کے صدقے میں میری بخشش ہو جائے گی اگر میں پڑھوں آپ کا سننا قبول ہو جائے تو نعت پاک سننے کے صدقے میں آپ کی بخشش ہو جائے گی نعت کو نعت کے طریقے سے آپ سن لیں مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد آپریٹر والے بھائی اور ہلکا سا آپ سپورٹ کیجئے مائک آپ کا بہت اچھا ہے یہ کو دے دیے ساؤنڈ ہمارے کان تک پہنچے مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد جو تیار ہو گیا ہے وہ سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دے ایسے نہیں جتنی محبت اپنے پیارے نبی سے کرتے اتنی محبتوں کے ساتھ آپ سبحان اللہ کہہ دیں مدینہ زندہ باد ریدم چاہیے ریدم اس میں چاہیے ریپیٹ مدینہ زندہ باد مدینہ ساؤنڈ کھولیے آپ مدینہ کھول نہیں رہے آپ مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد مدینہ شہنواز صاحب موڑ میں آتا ہے تو حضرت مجھے بلدہ پڑھتا ہوں آپ ساؤنڈ کھولیے مدینہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد اور سوڑ مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد ہاتھ اٹھائیے آپ کو خدا کا واسطہ مدینہ زندہ باد مدینہ بھائی بار میں گڑوایا ہوں اب میں پڑھنا چالو کرتا ہوں اپنے رنگ میں آتا ہوں مدینہ زندہ باد مدینہ زندہ باد سب سے اعلیٰ اولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ اولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ اولا ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ایک موڑ بنے سب سے اعلیٰ اولا ہمارا نبی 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 اپنے مولا کا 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 مولا ہم کو رنگ میں لائیے قسم خدا کی موڑ میں آ جاؤں گا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوالا کا دولا ہمارا نبی سب چمکے والے اجھیلوں میں چمکا کیے سب چمکے والے اجھیلوں میں چمکا کیے سب
चमके वाले उजिला में चमका बीगे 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 अंत शीशों में चमका हमारा नबी। अरे वाह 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 वाह, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, असल के आला हज़रत, जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत अच्छे साथ फरमाए दरबार मदीना सा दरबार नहीं मिलता, सरकार दवालम सा सरकार नहीं मिलता। सारा बनना पड़ेगा मदीना जिंदाबाद। मदीना लगे कि हम जिंदों के दरमियान पढ़ रहे हैं और हम लोग का ईमान है सुन्नियों का कि सुन्नी यहाँ भी जिंदा होता है, मरने के बाद भी जिंदा होता है। तो लगे कि मैं जिंदा मजमा में पढ़ा हूँ मदीना जिंदाबाद। से कह नहीं सकता हूँ इसलिए कि हमसे ये बड़े हैं, बस दुआएं दे दें। सुनिए लमियाती नज़ीरो कफी नजरिन मिसले तू नशुद पैदा जाना जगराज कुता जितोरे सरसों है तुझको शगे दूसरा जाना अलबहर अलावल मौज तगामन बेकस तूफा होशरुबा मझधार में गो बिगड़ी है गवा मोरी नैया पार लगा जाना अनफियत शूम सखा का पाके अबुर करम दर्शन गारे रिम झिम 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 दर्शन गारे रिम झिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना है कलाम इलाही में शम्स दुहा तेरे चेहरे नूर फजा की कसम कसम जब तारे में राज़ी था कि हबीब के जुल्फ़ दुता की कसम वो खुदा ने मर्तबा तुझको दिया न किसी को मिले न किसी को मिला के कलाम में मजीद ने कहा निशहा तेरे शहर कलाम बका की कसम यही कहती है बुलबुल बाग जिना के रजा की तरह रजा की कसम मांगने वाले मांग तो क्यों चाहिए मांगना और किसी से भी क्यों चाहिए मांगने वाले मांग तो क्यों चाहिए मांगना और किसी से भी क्यों चाहिए मांगने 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 मांगना और किसी से भी क्यों चाहिए कौन देता है देने को मोह चाहिए कौन देता है देने को मोह चाहिए कौन देता है देने को मोह चाहिए तो देने वाला है सच्चा हमारा नबी क्यों लेते हैं नबी के दीवाने बजने लगे पूरा मजमा हरा के नारे लगाइए नारे तकबीर बुलंद आवाज से नारे तकबीर नारे रिसालत हसन के आला हजरत आले सुन्नत शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस नौजवानाने शकर कोनी नौजवानाने शकर कोनी जिंद इलाके जिंदा सीला गढ़वा के जिंदा जिन्नती सुन्नी मुसलमान असल के आला हजरत शायर इस्लाम शाहनवाज हसन उड़ीसा। आप लोग बैठ जाएं, खड़े होने की जरूरत नहीं, आप लोग बैठ जाएं, बहुत अच्छा से अल्लाह सलामत रखे। आप लोग सुनने को तैयार हो गए कि कौन सी बस्ती है यार सुनो ना इस कलाम से भारत में मैं मशहूर हो चुका हूँ, वो कलाम भी आप सुनेंगे। दीवाना क्यों मचता है उड़ीसा के मुजाहिद का। और कलाम सुनिए, एक मतलब मैं पढ़ता हूँ, कलाम सुनो भाई, सुनेंगे आप। ये कलाम जब मैं भी बरेली शरीफ में तरसरोज पढ़ा था तो मजमा खड़ा हो, इसी कलाम से मेरी मकबूलियत भी बहुत हुई। वो शेर मैं पढ़ता हूँ, ये कौन बस्ती है भैया? शकर कोनी का कोई नौजवान खामोश नहीं रहेगा, सुनिए। अल्लाह अल्लाह बोलेगा और मौला मौला बोलेगा। देखता हूँ कौन माई का लाल खामोश रहता है। इधर वाला मजमा जो गुलाम सरवर भाई का नहीं, मैं ये कहूँगा ये मजमा रजवी महल्ला है और ये महल्ला कादरी महल्ला है और ये अली महल्ला है। मैं देखता हूँ अल्लाह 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 बोलेगा और मौला मौला बोलेगा। अल्लाह जो हाथ उठा पा रहे मौला से हाथ उठाने की तौफीक दे दे। अल्लाह अल्लाह माइक का जवाब नहीं है, मेरे से 100 रुपया ले लीजिएगा चाय पीने के लिए। अल्लाह अल्लाह बोलेगा और मौला मौला बोलेगा। मौला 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 बोलेगा।
عشق نبی میں عشق نبی میں عشق رضا میں عشق علی میں عشق نبی میں ہر عاشق کا خون کا قطرہ بولے گا عشق نبی میں ہر عاشق کا خون کا قطرہ بولے گا سکر کنی کی سری زمین پر جشن شہید اعظم ہے سکر کنی کی سری زمین پر جشن شہید اعظم ہے جشن شہید اعظم ہے اعلیٰ حضرت کا مستانہ سرکار مجاہد کا دیوانہ مولا حسین کا ہر دیوانہ خواجہ خواجہ بولے خواجہ بولے گا ایک شعر سنیے جب یہ شعر بریلی میں نے پڑھا تھا آئندہ گزشتہ سال تو پورا مجمع کھڑا ہو گیا تھا لیکن کھڑا نہیں ہونا سن لیجئے جلنے والا جلتا رہے گا میرا اختر بڑھتا رہے گا جلنے والا جلتا رہے گا میرا اختر بڑھتا رہے گا میرا اختر بڑھتا رہے گا اعلیٰ حضرت کے سجدے میں ہر علاقے کا بچہ اعلیٰ حضرت کے سجدے میں ہر علاقے کا بچہ کیا بستی بستی کریا کریا کیا جو شریعہ بہت سارے اشعار ہے اگر پڑھنا چالو کرے تو بہت لیکن سنیے ایک معیاری کلام میں شروع ہونے جا رہا بس ماحول بنانا چاہ رہا تھا موڈ بن گیا آپ کا ہاتھ لگا کے بتائیے کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں انشاءاللہ اس شعر کو سننے کے بعد علامہ خورشید صاحب کے دوا کھانا لوگ بھول جائیں گے نبی کی نعت پہ اور وظیفے پہ ایمان ہے اور رکھیں گے قسم خدا کی نعت کو اور نعت کے طریقے سے آپ سن لے کل قیامت کے دن آپ کہہ سکتے کہ شہنواز حسان پڑھ رہے تھے خواجہ غلام سرور پڑھ رہے تھے علامہ خورشید پڑھ رہے تھے علامہ جمال پڑھ رہے تھے میں نبی کی نعت سن کے سبحان اللہ کہہ رہا تھا نیت صاف ہونی چاہیے سنیے